प्रेज द लॉर्ड। खुदा यीशु मसीह के जिंदा जलाली और पुरफजल नाम में आइज़िक टीवी देखने वाले तमाम नाज़रीन को बहुत बहुत सलाम। मैं आपकी होस्ट फजाना नासिर और आप सबों को आज के इस नए प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ, खुशामदीद कहती हूँ और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं खूबसूरत दिनों के लिए जो कि उसने हमारी ज़िंदगियों में के अंदर बख्शे हैं। और इसी तरह से हम बहुत सी खुशियों का भी सेलिब्रेट भी कर रहे हैं क्योंकि ये मंथ जो है ये बाबरकत है। और इसी तरह से हम नए साल में भी जा रहे हैं और खुदावंद का शुक्र करते हैं कि खुदावंद ने बहुत सारी बरक़ात जो है हमें इस साल में भी दी हैं और हम ईमान रखते हैं कि हम आइंदा साल में भी और ज़्यादा बरक़ात को भी रिसीव करेंगे। खुदावंद का शुक्र करते हैं। आज मेरे साथ जो है तमाम स्टूडेंट्स जो मौजूद हैं, ये जो है तमाम स्टूडेंट्स जो हैं ये बुर्ज जीसस मिनिस्ट्री के बाइबल कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं। तो हम इनके साथ भी जो है प्रोग्राम कर रहे हैं ताकि इनसे पूछें कि ये क्या सीख रहे हैं वहाँ से, ताकि जितने भी जो है नाज़रीन देख रहे हैं और यूथ है वो भी इनसे इंस्पायर हो सके, सीख सके। तो इसी तरह से मैं इनका तारफ़ भी करवाऊंगी और बहुत सारी बातें इनसे पूछेंगे, जानेंगे। तो मैं चाहूँगी कि सबसे पहले जो है मैं आप तमाम जितने भी स्टूडेंट्स हैं आपको अपने प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ जी, थैंक यू। और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि इस वक्त आप हमारे साथ मौजूद हैं गॉड ब्लेस सांगलाइल के शो में। तो मैं चाहती हूँ कि हम प्रोग्राम के आगाज़ में अपने लिए और अपने तमाम देखने वाले नाज़रीन के लिए दुआ करेंगे। तो सिस्टर आयना के साथ मिलकर हम जो है स्टार्ट में दुआ करेंगे। हालेलुया। हालेलुया। कदूस कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी जलाली पिता, Praise हम hallelujah. आपकी शुक्रगुजारी करते हैं सारे कीमती लम्हात के लिए जो आपने हम सभी की जिंदगी में अता की, ताकि हम सब मिलजुल बैठकर आपके नाम की इज्जत और जलाल दे सके। ए मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, हम जितनी भी बातें कहें सब तेरी पाक मर्जी के मुताबिक कहें। ए खुदा पाक रू हमारे लफाज सुनने वालों के लिए बारिश से बरकत हो। खुदा पाक रू तेरे पाक रू को मांग लेती हूँ, अपने लफ्जों पर हर चीज पर तेरे कंट्रोल को मांग लेती हूँ। हवा पाक खुदा सिस्टर पर तेरे पाक रू को मांग लेते, जो भी लफाज हमसे जो भी बातें पूछे खुदा पाकरू तेरी पाक मर्जी के मुताबिक पहुंचे। खुदा पाकरू तो हमें अक्ल दनाई बख्शना और अपने जलाल के लिए हम सबको कसरत से इस्तेमाल करना। और जितने भी व्यूअर्स हमें आज एक टीवी पर देखें, हमारी बातों से बहुत सारी बरकत को रिसीव करे, हमारी गवाही उन सब की जिंदगी में बाइस से बरकत ठहरे। ये सभी चाहते आपके प्यारे बेटे मेरे खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते पा लेती हूँ, आमीन आमीन। और इसी तरह से हम कलाम मुकद्दस में से एक वर्स भी लेंगे। इफ्सियों 4 बाब उसकी 12 से 13 आयत हम पढ़ेंगे। और उसी ने बाज़ को रसूल, बाज़ को नबी, बाज़ को मुबशर और बाज़ को चरवाहा और उस्ताद बना कर दे दिया, ताकि मुकद्दस लोग कामिल बने और खिदमत गुजारी का काम किया जाए और मसीह का बदन तरक्की पाए, गुमराह करने वाले मंसूबों और तालीम के झोंकों से मौजों की तरह उछलते बहते ना फिरें। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा यीशु मसीह का शुक्र करते हैं कि इतना खूबसूरत कलाम हमें पहले से ही दे दिया गया था कि हम ये ना कहें कि तू क्यों कलाम सीख रहा है, तूने खादम बनना है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें जब सामने आती हैं तो इंसान जो है वो सोचता है कि चलो छोड़ ही देते हैं। लेकिन यहाँ पर कलाम कहता है कि उसी ने बाज़ को रसूल और बाज़ को नबी, बाज़ को मुबशर और बाज़ को चरवाहा और उस्ताद बनाकर दे दिया। यकीनन जिस तरह से ये 5 उंगलियां हैं और इसमें आप इसको जजमेंट कर सकते हैं कि किस तरह से जो है रसूल भी है, नबी भी है, मुबशर भी है, इसी तरह से चरवाहा और उस्ताद भी है। तो ये जो बच्चे हैं आज सीख रहे हैं तो ये कल के लिए हमारे लिए उस्ताद भी होंगे, ये मुबशर भी होंगे। तो इन्हीं में से खुदा जो है वो अपने लिए रसूल भी चुन सकता है, नबी भी चुन सकता है, क्योंकि ये खुदा की हिकमत है। वो कहता है रूह तो एक ही है और खिदमतें जो हैं वो तरह तरह की हैं। वो ही जानता है कि उसने किस तरह की खिदमत लेनी है। और इस वक्त मैं शुक्र अदा करती हूँ खुदा का कि इन तमाम स्टूडेंट्स ने अपनी ज़िंदगियाँ खुदा को दी, खुदा को अपना अव्वल दर्जा दिया, ताकि अपनी अपनी स्टडी के साथ इन्होंने जो है बाइबल कॉलेज को ज्वाइन किया है। तो उसमें ये सीखते हैं। तो बहुत सारी बातें इनसे जानेंगे। सबसे पहले मैं आयना से पूछना चाहूँगी कि आयना तो जो है कहाँ से बिलोंग करती है? मेरा तल्लुक बुढ़ाया से है। अच्छी बात। मेरा तल्लुक बुढ़ाया से है और मैं बुढ़ाया से सांगला ही बाइबल कॉलेज में हम स्टडी के लिए आते हैं और हम सब बहुत सी बातें डिफरेंस
جو پاسٹرز ہیں وہ آتے ہیں اور ہمیں کلام کی باتیں سکھاتے ہیں، اور ہم پاسٹر ندیم کا بہت تھینکس فل ہیں جن کی وجہ سے یہاں پہ سانگلر میں یہ اسکول اوپن ہوا، اور پاسٹر راشد کا جنہوں نے ہمیں بتایا کہ یہاں پہ اسکول اوپن ہوا اور ہم سب نے اسے جوائن کیا، ہم سب کے بہت زیادہ تھینکس فل ہیں، اور ہم نے بہت زیادہ برکت کو اور بلیسنگ کو ریسیو کیا ہے۔ جب ہم کلام کو سیکھتے ہیں تو ہمارا ایمان ہے کہ جب ہم اس کلام کو سیکھ جائیں گے تو ہم بہت ساری روحوں کو جیتیں گے اور اس کلام کو اور زیادہ پھیلائیں گے، اور خدا ہمیں کثرت سے استعمال کرے گا، ہم سب کا ایمان ہے۔ پریز دا لارڈ، بہت ہی اچھا تو نے کہا ہے کہ یہ ایمان رکھنا چاہیے کہ جب خدا سکھا رہا ہے، بڑھا رہا ہے، تو کیوں نہ وہ استعمال بھی کرے گا۔ اور اسی طرح سے عزیکا ہمارے ساتھ ہے۔ عزیکا تو کہاں سے بلانگ کرتی ہے؟ جی سسٹر جی، میں بڑویا سے بلانگ کرتی ہوں اور میں یہاں پہ آئی ہوں، مجھے بہت اچھا لگا ہے یہاں پہ بائبل کالج میں۔ بہت سی باتیں ہمیں جو ہیں سیکھنے کو ملتی ہیں، بہت سی نئی باتیں جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں تھا۔ پتہ ہی نہیں اس کا پاسٹر جو بہت سے پاسٹر جو ہمیں یہاں پہ آتے ہیں اور ہمیں انکرج کرتے ہیں اور بہت ہی اچھی باتیں جو ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم نے فضل کے بارے میں، شریعت کے بارے میں اور محبت کے بارے میں بہت سی باتیں جو ہیں سیکھی ہیں جن کا ہم کو پتہ نہیں تھا۔ پریز دا لارڈ۔ اور محبت کے بارے میں تو نے سیکھا ہے، تو محبت جو ہے یہ کہاں سے شروع ہوتی ہے ہمارے؟ جب بائبل کو آپ پڑھتی ہو، ریڈ کرتی ہو، تو کب سے جو تو نے سیکھا ہے کہ محبت ہے خدا کو ہمارے ساتھ؟ عدن سے خداوند نے شروع کی محبت، اور پریز دا لارڈ۔ وہاں سے خدا نے سٹارٹ لیا اور اب تک خدا ہمارے ساتھ محبت کر رہا ہے۔ پریز دا لارڈ۔ اور یہی بات ہے کہ خدا عدن سے محبت کر رہا ہے۔ بہت سارے جو ہیں ناظرین یہ نہیں جانتے کہ عدن سے تو خدا نے نکال دیا، عدن سے اس نے باہر کر دیا، جب گناہ ہو گیا تو عدن سے باہر ہو گئے، تو وہ کون سی محبت تھی؟ لیکن یہی محبت ہے کہ خدا نے جو ہے اپنے آپ کو انسان کے اوپر ظاہر کیا، اس نے ان کی بدی کو ڈھانپا، ان کو کپڑے پہنائے، ان کو اس گناہ سے ڈھانپا اور ان کو جو ہے ایک اور جگہ پر سیٹ کر دیا تاکہ وہاں پر رہ کر وہ خدا کو جان سکیں، اس کی محبت کو جان سکیں گے۔ خدا ہمیشہ ہمارے ساتھ رہا اور اس نے دیکھے کہ عدن سے لے کر مکاشفہ تک ہمارے ساتھ محبت ہی کی ہے۔ بہت اچھا تو نے آنسر دیا۔ اسی طرح سے بیٹی سویرا ہمارے ساتھ موجود ہے، تو کیا سویرا کہنا چاہے گی؟ جی، ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے کہ ہم نے یہ جوائن کیا ہے بائبل کالج، اور میں بھی اسکول میں پڑھتی ہوں اور ادھر بھی ہمیں سکھایا جاتا ہے بائبل کا، اور ہم ادھر بھی سیکھتے ہیں۔ پریز دا لارڈ۔ اور اسی طرح سے ہمارے ساتھ بیٹا شرون بھی ہے، اور شرون تو کیا کہنا چاہے گا؟ سب سے پہلے تو میں تمام آئزک ٹی وی دیکھنے والوں کو سلام کہتا ہوں۔ پریز دا لارڈ۔ السلام۔ پاسٹر فضل، پاسٹر راشد جوید، پاسٹر ندیم نیسر اور سسٹر جی، میں آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں اس چینل پر آنے کے قابل سمجھا کہ ہم یہاں پہ آ کے خداوند کے نام کو مبارک کہہ سکیں۔ جب سے ہم نے بائبل کالج جوائن کیا ہے، ہم نے بہت برکتیں پائی ہیں۔ ہم نے سب سے پہلے فضل کے بارے میں، پھر شریعت کے بارے میں وغیرہ وغیرہ ہم نے سیکھا۔ اور فضل کے بارے میں تو نے کیا سیکھا؟ فضل وہ ہے جو ہمیں بغیر مانگے مل گیا۔ پریز دا لارڈ۔ فضل وہ ہے کہ یہ ایسا ہے کہ جس کے ہم حقدار نہیں تھے، وہ چیز ہمیں مل جائے جس کے ہم حقدار نہیں ہیں۔ جی، اسی طرح سے میرے ساتھ جبران ہے، تو اس سے میں پوچھنا چاہوں گی کہ کس کلاس کا یہ اسٹوڈنٹ ہے؟ جی، میں میٹرک کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ اور کیا سیکھ رہا ہے تو وہاں سے بائبل کالج سے؟ بائبل کالج سے میں بہت کچھ سیکھ رہا ہوں۔ وہاں لاہور سے مختلف پاسٹر آتے ہیں، مختلف اسکالر آتے ہیں، وہ میں آ کے ہر ہفتے طرح طرح کی باتیں بتاتے ہیں۔ وہ باتیں جن کا تجھے پہلے پتہ نہیں تھا، علم نہیں تھا، جی تو سیکھ رہا ہے۔ ہاں جی، کیوں تو سیکھ رہا ہے؟ تاکہ میں لوگوں کے لیے برکت کا وسیلہ بن سکوں۔ پریز دا لارڈ، پریز دا لارڈ۔ اور اسی لیے ہم نے وہ پہلے ورس لیا ہے کہ یہ اسی نے مقرر کیا ہے تاکہ ہم دوسروں کے لیے بھی برکت کا باعث ٹھہریں۔ اور کیوں ہم سیکھ رہے ہیں؟ جب ہم سے لوگ سوال کریں گے، کوئی پوچھے گا، تو آپ لوگوں نے یہی جواب دینا ہے کہ کلام مقدس میں لکھا ہے اپنے آپ کو اس طور سے تیار کریں تاکہ دوسروں کے لیے جو ہے برکت کا باعث ٹھہرے۔ وہ مرکز میں، متی کے انجیل میں، اس طرح سے لوکا میں، یوحنا میں، جب اس کا ارشاد اعظم اس کو آپ ریڈ کرتے ہیں تو اس نے کہا کہ جاؤ تمام دنیا میں میرے نام سے منادی کرو اور دنیا کو جو ہے میرے نام سے سکھاؤ، بپتسمہ دو۔ تو اس کے لیے جو ہے ظاہر بات ہے ابھی ایج چھوٹی ہے، تو سیکھیں گے تو پھر سکھانے والے ہوں گے۔ تو اینا، اور تو مجھے کیا بتائے گی اپنی فیملی کے بارے میں؟ بتا، جو بہن بھائی ہیں ان کے بارے میں،
کہ कैसे तू वहाँ से जो है बुढ़ाया चक से यहाँ पे आती है और सीखने के लिए, तो क्या कहना चाहेगी? हम लोग 4 बहन भाई हैं और चारों ही जो बड़े भाई हैं वो भी जॉब करते हैं। छोटे भाई मैं तीसरे नंबर पे आती हूँ और जो मेरी सिस्टर है वो अभी स्टडी कर रही है। और हम लोग जो है ना काफ़ी ज़्यादा लड़कियाँ वहाँ से आती हैं बुढ़ाया से, और हम लोग रशिया पे आते हैं यहाँ पे सांगलाइन में, और हम यहाँ बाइबल कॉलेज में आते हैं और बरकत पाते हैं। प्रेज द लॉर्ड, ताकि तू भी दूसरों को सिखाने का एक अच्छा सबब ठहरे। और तेरे वालदैन जो है मैं उनका अप्रिशिएट भी करती हूँ, क्योंकि बहुत सारे वालदैन के ये भी इश्यूज होते हैं कि वो बेटियों को ख़ास तौर पर तो ऐसे कामों में कभी भी इन्वॉल्व नहीं होने देते। ख़ास तौर पर ये जो हमारे एरियाज़ हैं, ऐसे एरियाज़ में तो बहुत सारे होते हैं, ऐसी पाबंदियाँ आयद होती हैं बच्चों के ऊपर। तो मैं समझती हूँ कि तेरे वालदैन को भी मैं अप्रिशिएट करती हूँ, और यकीनन कोई वक्त होगा कि तू उनके लिए भी और हम सबों के लिए भी बरकत का बायस ठहरेगी, मेरी दुआ है। और आज तू जो कुछ सीख रही है फजल के बारे में, जिस तरह से बता रहे कि मोहब्बत के बारे में सीख रहे हैं, तो क्या कहना चाहोगी? किस चीज़ के बारे में बताना चाहोगी? फजल के बारे में, मोहब्बत के बारे में, या कि शरीयत के बारे में? मैं मोहब्बत के बारे में बताना चाहती हूँ। हम कलाम मुकद्दस में से वर्ड्स देखेंगे एक, हम देखेंगे लूका और उसका 2 बाब और उसकी 8 आयत से लिखा है, उसी इलाके में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगरानी कर रहे थे, और खुदावन का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ, और खुदावन का जलाल उनके गिर्द चमका, और वह नहायत डर गए। मगर फरिश्ते ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावन, और उसका तुम्हारे लिए निशान है कि तुम एक बच्चे को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। आमीन। कलाम में इसमें हमें खुदावन की मोहब्बत नजर आती है कि खुदावन की मोहब्बत सबसे पहले जब खुदावन यीशु मसीह इस दुनिया में आए तो जो फरिश्ते थे वो सबसे पहले गडरियों के पास गए, उन लोगों के पास गए जो रथ थे, दुनिया से दूर थे, वो एक मैदान में रहकर अपने गलों की निगरानी कर रहे थे, और खुदावन का फरिश्ता जो उनके पास गया, और खुदावन की मोहब्बत देखें कि हमारा खुदावन कितना बड़ा था, वो बादशाहों का बादशाह है, लेकिन वो एक छोटी सी जगह पे पैदा हुआ। ये खुदावन की मोहब्बत है। और जब वो खुदावन यीशु से पैदा हुआ तो जो फरिश्ते थे वो चरवाहों के पास गए ताकि उन्हें कलाम की बातें उन्हें बताए। और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि जब उन्होंने सुना तो वो पीछे नहीं हटे, बल्कि वो गए, कहते हम देखें कि क्या मसीह जो फरिश्ते ने हमसे कहा ये बात सच है, और जब उन्होंने जाकर देखा तो वाकई में ये सच था, और वो ईमान है, और खुदावन की उन लोगों ने तमजीद की। आज हम लोग भी, जैसा हम बाइबल कॉलेज में हम सभी स्टूडेंट आते हैं, हम डिफरेंट जगह से आते हैं, हम अलग अलग काम करते हैं, सब कोई स्टूडेंट है, कोई काम करता है, कोई जॉब करता है, सब अलग अलग शोबे से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन जब हम यहाँ पे आते हैं तो हमें एक दूसरे को जानने का मौका मिलता है। हम जानते हैं कि खुदा की मोहब्बत क्या है और हमें खुदा ने किस लिए पैदा किया, हम इस दुनिया में किस लिए आए हैं। हम दूसरों के साथ भी जब हम इस कलाम को सीख जाएंगे तो हम दूसरों के साथ इस मोहब्बत को बांटेंगे जो खुदावन यीशु मसीह ने हमसे की है। उसने हमें इसलिए पैदा किया कि हम उसकी इबादत करें, उसके कलाम को दूसरों तक पहुंचाएं। और मैं जितने भी मुझे आज़िक टीवी पर नौजवान देख रहे हैं, मैं उन्हें भी कहना चाहती हूँ, आप लोग भी, आपके अगर पास में कोई है बाइबल कॉलेज, आप उससे ज्वाइन करें, और अगर नहीं है तो आप अपने चर्च जाया करें, आप बाइबल को पढ़ें और अपने पास्टर के साथ आप वफादार रहें ताकि खुदावंद आपको बरकत दे और आप भी दूसरों के लिए बात से बरकत ठहरें। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। हम अप्रिशिएट करते हैं, तालियां बजाकर। बहुत अच्छा आयना सीख रही है और आज उसने बहुत ही अच्छा हम सबको भी सिखाया है। तो इसी तरह से अज़ीका हमारे साथ है। अज़ीका, तूने कलाम मुक़द्दस में से क्या सीखा और जो हमारे नाज़रीन के साथ आज शेयर कर सके? सिस्टर जी, मैं नाज़रीन को इनकरेज करने के लिए एक आयत पढ़ूंगी। लूका की इंजील उसका 2 बाब और उसकी 21वीं आयत। जब 8 दिन पूरे हुए और उसके खतने का वक्त आया तो उसका नाम यीशु रखा गया, जो फरिश्ते ने उसके रहम में पढ़ने से पहले ही रखा था। तो सिस्टर जी, बहुत से लोग सोचते हैं कि उस वक्त जो बच्चा पैदा हुआ था उसका क्या नाम रखा था। बहुत से लोग सोचते हैं कि उसका नाम इमैनुअल रखा था, लेकिन इमैनुअल उसका नाम नहीं था, उसका नाम यीशु रखा था। इमैनुअल जो है वो उसका टाइटल है।
جس طرح ہم کہتے ہیں عجیب مشیر خدائے قادر ابدیت کا باپ سلامتی کا شہزادہ، یہ سارے اس کے نام نہیں ہیں، سارے اس کے ٹائٹل ہیں. جیسے وہ عجیب ہے، وہ عجیب ہی کام کرتا ہے. اور ایمینول بھی ایسے ہی ہے. ایمینول کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ ہے، گاڈ ود اس، کیونکہ وہ ہر وقت ہمارے ساتھ رہتا ہے. یہ بھی اس کی محبت ہے. کوئی بھی شخص اتنی دیر تک ہمارے ساتھ ہماری مدد نہیں کر سکتا جتنی دیر تک خدا ہماری مدد کرتا ہے اور ہمارے ساتھ رہتا ہے. اس کلام میں لکھا ہے کہ تمہارے ماں باپ تو چھوڑ جائیں گے لیکن میں تجھے ہرگز دستبردار نہیں ہوں گا. تو یہ خداوند کا وعدہ ہے. تو خداوند کا نام جو ہے یسوع رکھا، جو چرنی میں پیدا ہوا تھا اس بچے کا نام یسوع رکھا تھا. پریز دی لارڈ. بہت ہی اچھا جو ہے ازیکا نے بھی بیان کیا، اس کو بھی ہم اپریشیٹ کریں گے تالیاں بجا کر. پریز دی لارڈ. خدا کا شکر کرتے ہیں، بہت ہی اچھا اس نے جو ہے اس کے بارے میں سکھایا ہے. مانویل، جس کا ترجمہ خدا ہمارے ساتھ. یقیناً یہ جو ہے ہمیں بہت ساری پیشن گوئیوں کے بعد جب یسوع المسیح ہمارے پاس آئے ہیں، اس کرسمس کے موقع پر ہم اس کی عید کو بھی منایا. اور اسی طرح سے اس کا مطلب جو ہے خدا ہمارے ساتھ ہے، اس کا مطلب یہی ہے کہ جو اس نے ایسا کر دکھایا اور اس نے کر دیا ہے. جب وہ آسمان پر جا رہا تھا تو اس نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. اور بہت اچھی اس نے ورس بھی لی ہے کہ جب یسوع المسیح ظاہر کر دیتا ہے کہ میں تم کو یتیم نہیں چھوڑوں گا، اور اگر تیرے ماں اور باپ بھی تجھے چھوڑ جائیں گے لیکن میں تجھ سے دستبردار نہیں ہوں گا. اور ایسا ہی وہ کرتا ہے. مکاشفہ کے اندر تک بھی دیکھیں، اسی طرح سے خطوط ہیں، اسی طرح سے اناجیل ہیں چاروں، تو ہم ان کے اندر بھی جب دیکھتے ہیں تو خدا ہمارے ساتھ ہے. ہم اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اس چیز کو محسوس کر سکتے ہیں کہ وہ ہر وقت ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ وہ وعدوں کا سچا اور برحق خدا ہے. ایسی باتوں کے اوپر کبھی نہ جایا کریں. جس طرح سے یرمیہ سے ہم نے ایک جو ہے ورس لی تھی، جو بہت سارے لوگ کہتے ہیں یرمیہ 23 باب 5 سے 6 آیت کے اندر جو لکھا ہے کہ اس کا نام یہ رکھا جائے گا خداوند ہماری صداقت. تو یہ بھی ہے، لیکن آپ اس چیز کو دیکھیں کہ صرف یسوع المسیح ہی ایسی حقیقت ہے کہ پیدائش سے ہی اس کی پہلی پیشن گوئی ہمارے ساتھ موجود ہے. جب پیدائش 3 باب میں اس نے کہا کہ میں تیرے اور عورت کی نسل کے درمیان، تو یہ ہمارے پاس یسوع المسیح کی پہلی پیشن گوئی ہے. اور اسی طرح سے یرمیہ 23 باب 5 سے 6 آیت میں یہ ہمارے پاس ایک پیشن گوئی ہے، خداوند ہماری صداقت. یقیناً صداقت جو لفظ ہے یہ صادق کی جمع ہے، اور صادق کا مطلب ہے سچا. اور سچا کون ہے؟ سچا اور برحق خدا ہے. اور وہ ہر جگہ پر جب ہم اناجیل کو ریڈ کرتے ہیں تو وہاں پر بھی لکھا ہے کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں، کیونکہ وہ سچا ہے اور وہ سچ کہتا ہے. اسی طرح سے بہت سارے جو یوتھ ہے، ینگسٹر ہوتے ہیں، بہت سارے کویسچن کرتے ہیں پلیز ہمیں اس کے بارے میں بتایا جائے. تو آپ کلام مقدس کو پڑھا کریں، اس کو سنا کریں، اس کو اسٹڈی کیا کریں. بہت سارے کویسچنس جو آپ کرتے ہیں ان کا آنسر آپ کو انہی میں سے مل جاتا ہے. تو اسی طرح سے جو ہے اب شرون ہے ہمارے ساتھ. تو شرون سے میں پوچھوں گی کہ تیرے والدین جو ہیں انہوں نے تجھے آسانی سے اجازت دے دی کہ تو جو ہے بڑا ہو کے خادم بننا، اب تو سیکھ لے، خدا کا کلام سیکھ لے، کچھ وقت ہے تیرے پاس، 3 سال کا یہ BTH پروگرام ہے. جی وہ نہیں ہمیں روکتے، وہ چاہتے ہیں وہ ہمیں خود بھیجتے ہیں کہ جاؤ بائبل کالج میں جاؤ، تم پاسٹر بنو گے تو ہماری عزت ہوگی. ایسے والدین کو میں بھی اپریشیٹ کرتی ہوں کہ جنہوں نے روکا نہیں ہے، بلکہ وہ کہتا ہے کہ وہ خود بھیجتے ہیں. تو بہت سارے جو ینگسٹر دیکھ رہے ہیں، جو یوتھ دیکھ رہی ہے، ان کو تو کیا آج میسج دے گا کہ جو تیری ایج کے بچے ہیں وہ گلیوں میں موڑوں پر کھڑے ہوتے ہیں. وہ باتیں، جو وہ کلام، جو وہ چیزیں جو ہے 2019 میں نہیں کر پائے، اب 2020 ایئر سٹارٹ ہوگا، تو اس میں وہ کیا تو ان کو میسج دے گا، انکریج کرے گا کہ وہ کر سکے. وہ زیادہ سے زیادہ کلام پڑھا کریں، خداوند چرچ جایا کریں، خداوند کو یاد کیا کریں اور برکت پائیں. اور خدا ان کا شکر کرتے ہیں خوبصورت میسج کے لیے. اور ہم اپریشیٹ کرتے ہیں پاسٹر ندیم نیسٹر کو کہ جنہوں نے وہ پرنسپل ہیں اور انہوں نے اس برج جیزس
बाइबल कॉलेज का जो है आगाज़ जो है सांगला हिल में भी किया। खुदावंद का शुक्र करते हैं इस खूबसूरत एफर्ट के लिए, और यकीनन हम इसको बकसरत कामयाब होते हुए भी देखेंगे। और मेरी दुआ है कि जो भी खादम आते हैं वो हमारे लिए बरकत का बायस ठहरे, और जिस तरह से ये स्टूडेंट है, और यकीनन जब ये सीखेंगे तो ये दूसरों के लिए भी बरकत का बायस होंगे। तो इसी तरह से आयना और अजीका हमारे साथ हैं। तो क्या आज आप नाज़रीन को गीत कौन सा सुनाना चाह रही थी? आहा यीशु आया ज़मीन पे खुशी करते हैं। प्रेज द लॉर्ड। चलें, आप बहुत अच्छे, ये खूबसूरत डेज हैं, तो मैं चाहूँगी कि ज़रूर आप इस गीत को गाएं। आहा यीशु आया ज़मीन पे खुशी करते हैं सारे आसमान। आहा यीशु आया ज़मीन पे खुशी करते हैं सारे आसमान। आसमान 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 आसमान। आहा यीशु आया ज़मीन पे खुशी करते हैं सारे आसमान। उन पे हुआ उजाला जो था बहुत निराला, जिससे रोशन हुआ वो मैदान। उन पे हुआ उजाला जो था बहुत निराला, जिससे रोशन हुआ वो मैदान। वो मैदान वो मैदान वो मैदान वो मैदान। आहा यीशु आया ज़मीन पे खुशी करते हैं सारे आसमान। आहा यीशु आया ज़मीन पे खुशी करते हैं सारे आसमान। अपने गल्ला की करते रखवाली, गडरिए बारी बारी जो थे पासबान। अपने गल्ला की करते रखवाली, गडरिए बारी बारी जो थे पासबान। पासबान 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 पासबान। आहा यीशु आया ज़मीन पे खुशी करते हैं सारे आसमान। आहा यीशु आया ज़मीन पे खुशी करते हैं सारे आसमान। और मैसेज क्या देगा जो तेरी एज के बच्चे हैं? मैं उनको यही मैसेज दूंगा कि वो फिल्म और ड्रामे को छोड़ के खुदा की तरफ रजू लाएं। प्रेज द लॉर्ड। बहुत ही अच्छा मैसेज जबरान ने दिया। और इसी तरह से बेटा शरून हमारे साथ है। तो शरून जो है, एक लफ्ज़ है कि पूरब की तरफ से वो मजूसी जो थे वो आए। तो पूरब लफ्ज़ जो है, इसका क्या मतलब है? पूरब जो है ये हिंदी ज़बान का लफ्ज़ है, इसका मतलब है मशरक। मशरक की तरफ से। और इसी तरह से पूछने का मकसद है कि बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिनका पता ही नहीं होता। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है कि उनको दुआ का नहीं पता था, किस मकसद के लिए दुआ का कहा गया या बोला गया या करनी है, कैसे दुआ करनी है। इसी तरह से यीशु मसीह ने भी फरमाया कि तुम मांगते हो लेकिन अच्छी नीयत से नहीं मांगते, क्योंकि हमें पता ही नहीं होता हमने मांगना क्या, किस मकसद के लिए हमने रोज़ा रखा है, किस मकसद के लिए हम चर्च जा रहे हैं। बस रेगुलर होते हैं कि जा रहे हैं और आ रहे हैं। और इन चीज़ों को सीखने की ज़रूरत है कि हमारा विजन क्या है, हमारा मकसद क्या है, या कि हमारा ऑफिस क्या है। ऐसे एक लफ्ज़ है बाइबल, ये यूनानी लफ्ज़ बाबलिया से लिया गया, और इसका मतलब है बहुत सी किताबों का मजमूआ। और यही चीज़ें सिखाई जाती हैं। जैसे ये इसका मतलब जो है हमें कहाँ से मिल सकता है? अब्रानियों पहले बाब 1 से 2 आयत, और ये बयान करते हैं। और ऐसे ही इनकी वर्सेस भी मौजूद हैं और बहुत सारे मतलब भी इनके मौजूद हैं। जिस तरह से बेटे ने बताया कि पूरब का मतलब है कि मशरिक। इसी तरह से हर एक लफ्ज़ जो है इसमें इसका एक मकसद है, इसका एक मतलब है। और ये बहुत सारी अरामी ज़बान में, यूनानी ज़बान में जैसे जैसे उनको मैच करके फिर इंग्लिश में, तो इनका थोड़ा थोड़ा सा फ़र्क भी जो है आ गया कि इसमें जो है इसका मकसद और है और इसमें और। तो ये सारे सीखने की ज़रूरत है। तो इसी तरह से मेरे साथ जो है अजीका है। तो अजीका से पूछूंगी कि जो तेरी एज की अब बच्चियां हैं, स्टूडेंट्स हैं, तो उन नौजवान बच्चियों को तो क्या आज मैसेज देगी? मैं आज नौजवान बच्चे को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि बाइबल रोज़ाना पढ़ें और बाइबल कॉलेज को ज्वाइन करें। आपको बहुत ब्लेसिंग मिलेगी, बहुत सी बातें आपको सीखने को मिलेंगी। बाइबल कॉलेज ज्वाइन करने के लिए, इसको ज्वाइन करने के लिए आप पास्टर राशिद से, इंचार्ज पास्टर जो हैं उनसे रब्ता कर सकते हैं। और इसके जो प्रिंसिपल हैं वो पास्टर नदीम नेस्टर हैं।
اور آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ سانگلا ہل میں ہے اور بہت سے بچے جو ہیں اس کو جوائن کر سکتے ہیں اور بہت سی بلیسنگ اور بہت سی سیکھنے والی باتیں جو ہیں جس کا ہم کو پتہ ہی نہیں ہے وہ ہم اس سے سیکھ سکتے ہیں اور بہت سی برکت اور بہت سے گھرانوں کے لیے برکت کا باعث بن سکتے ہیں. پریز دی لارڈ. اور اسی طرح سے آئینہ ہے ہمارے ساتھ. تو آئینہ آئزک ٹی وی دیکھتی ہے تو اور اسی طرح سینئر پاسٹر انور کی تمام خدمات ہیں. تو کیا کہنا چاہے گی آج؟ میں تھینکس بولوں پاسٹر عمر فضل کی، جنہوں نے یہ بہت بڑا کام کیا آئزک ٹی وی کا، کہ انہوں نے آئزک ٹی وی اوپن کیا. اور جتنے بھی ہم نوجوان ہیں، ہم زیادہ تر جو موٹیویٹ ہو رہے ہیں آئزک ٹی وی کو دیکھ کے ہی ہو رہے ہیں. جب ہم آئزک ٹی وی پہ دیکھتے ہیں اپنے ہم ایج لوگوں کو کہ وہ پرستش کر رہے ہیں، کلام سنا رہے ہیں، تو ہمارے اندر بھی یہ جذبہ آتا ہے اور ہمارا دل خوشی سے بھر جاتا ہے کہ ہم بھی یہ کام کریں. اور ہم نے آئزک ٹی وی کو دیکھ کر پاسٹر عمر فضل کو دیکھا کس طرح سے وہ پوری فیملی خداوند میں ہے اور وہ سب خدمت کر رہے ہیں. انہیں دیکھ کر ہمارے اندر بھی جوش پیدا ہوا، ہمارے اندر بھی جذبہ آیا کہ ہم بھی خداوند کے کلام کو سیکھیں اور دوسروں تک پہنچائیں. اسی طرح سے شرون ہمارے ساتھ ہے. تو شرون سے پوچھنا چاہوں گی کہ آئزک ٹی وی دیکھتا ہے اور سینئر پاسٹر انور صاحب کو کیا میسج آج دے گا، کیا کہنا چاہے گا؟ میں آئزک ٹی وی دیکھتا ہوں اور پاسٹر انور فضل کو اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے یہ کاوش کے اس کاوش کے لیے ان کی اس کاوش کے لیے خوبصورت کاوش کے لیے. آئے ہم آنکھوں کو بند کریں، آپ سبوں کے لیے دعا کریں گے. پریز ہاللیلویہ ہاللیلویہ. خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس، پاک خدا یسوع کے نام سے ہم تیری حضوری میں جھکتے، تجھے مبارک کہتے خداوند. تو بھلا خدا ہے، تیری شفقت ابدی اور تیری وفاداری پشت در پشت رہتی ہے. خداوند آج کے سارے وقت کے لیے تیرا شکریہ ادا کرتے کہ کچھ لمحات جو کہ ہم نے دنیا کی رنگینیوں سے تیری حضوری میں گزارے، اور ان تمام اسٹوڈنٹس کے لیے خداوند جن کو تو نے مقرر کیا کہ یہ سیکھیں تاکہ کل کو اچھے استاد، اچھے مبشر، نبی، رسول ٹھہر سکے. خداوند تو ان کو بلیس کرنا، برکت دینا، اسی طرح سے ان کو کثرت کے ساتھ استعمال کرنا. تیرا پاک روح القدس ان کے ساتھ رہے، ان کو چاروں طرف سے گھیرے رکھے. اور اے خداوند راستے میں آتے جاتے تو ان کے نگہبان فرشتوں کا پہرا ان کے چوگرد لگانا. اسی طرح سے اپنے لیے، اپنے پروگرام کے لیے تو سے برکت کی دعا چاہتے خداوند، اور زیادہ برکت دے. اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کر. اور خداوند دعا کرتی ہوں جتنے بھی لوگ مجھے آئزک ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں خداوند، میں نہیں جانتی لیکن تیرا پاک روح القدس جانتا ہے کہ ایک کو بڑی برکت دینا. اگر کوئی بیمار ہے، پریشان ہے، دکھ کی حالت میں ہے خداوند، ایک ایک کو تیرے ہاتھ کے نیچے لے کر آتی ہوں. اپنے بھرے کا لہو لگا کر ہے خداوند، ایک ایک کو شفا دینا خداوند، ایک ایک کو دکھ سے رہائی بخشنا، تاکہ اسی طرح سے خداوند پروگرامز کے وسیلہ سے، کلام کے وسیلہ سے خداوند برکت پا کر دوسروں کے لیے بھی برکت کا باعث ٹھہرے. خداوند آئزک ٹی وی کی حدوں کو بڑھا اور زیادہ خداوند برکت دے. اسی طرح سے پاسٹر انور کے لیے عمر کی درازی پھر اور سلامتی چاہتے خداوند. یہ 2020 کا سال ہم سبوں کے لیے برکت کا باعث ٹھہرے، تاکہ وہ سب جو تیرے لوگ پچھلے سالوں میں نہ کر پائے خداوند، یہ سال جو ہے ان سب کے لیے برکت کا سال ہو. یہ سب کچھ مانگتے اور پا لیتے تیرے میٹھے جلالی اور پرفضل نام سے، آمین. میرا ایمان ہے کہ آج کے پروگرام کے وسیلہ سے بھی آپ نے برکت کو، بلیسنگ کو ریسیو کیا ہے. اسی طرح سے ملتے ہیں نئے پروگرام میں نئے گیسٹ کے ساتھ. اپنا بے حد خیال رکھیے، دیکھتے رہیں آئزک ٹی وی. گاڈ بلیس یو آل. پاکستان زندہ باد.